अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट मूवीज के बैनर तले तैयार और रिलीज होने वाली इस फिल्म के सरमायाकार सैयद अतीक शाह थे, जिसकी कहानी शातिर गजनवी ने लिखी। फिल्म के हिदायतकार सनोबर खान थे। अक्सबंदी का काम नसीरुद्दीन ने अंजाम दिया। उर्दू जुबान की यह फिल्म बारी स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1970 में दूसरे नंबर पर रिलीज होने वाली यह फिल्म थी शाही फकीर। फिल्म के अहम अदाकारों में गजाला, मसूद राना, अदीब, नज़र, तराना, साकी, सीमा, नज़ीर जैगम, चक्रम, टिंगू, रेहाना और रुबीना शामिल थे। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। नाजरीन, खैर और शर के तसादुम पर बनाई गई यह फिल्म कदीम दौर के पस मंज़र में फिल्माई गई थी, जिसमें एक जालिम और मुशरिक जादूगर बहराम, अदाकार अदीब, इस मुल्क के नेक दिल और खुदा परस्त बादशाह खुदा दोस्त अदाकार नज़ीर जैगम के साथ चाल चल कर धोखे से उसकी हुकूमत हथिया लेता है और उसकी बेटी शहजादी जरताब अदाकारा गजाला को जबरदस्ती साथ ले आता है, मगर जरताब उसके आगे नहीं झुकती। कैद के दौरान ही बहराम का इकलौता बेटा फिरोज अदाकार मसूद राना जरताब से मोहब्बत करने लगता है, जिसके इजहार पर जरताब भी भरपूर गर्मजोशी से उसका जवाब देती है। लेकिन इस बात का जादूगर को पता चल जाता है और वो शहजादी को अजियतें देता है। बहराम के इस रवैये पर उसका बेटा फिरोज बाप के सामने भरपूर एहतजाज करता है और उसे बदी से नेकी की तरफ आने की दावत देता है, मगर जवाबन बहराम गुस्से में आकर उसे अपने जादू से दूर दराज इलाके में फेंक देता है, जहां एक कहवा खाने में फिरोज की मुलाकात वहां की रक्कासा नीलोफर अदाकारा तराना से होती है, जो उसे देखते ही उस पर फिदा हो जाती है। मगर वहां मौजूद कहवा खाने का मालिक और लुटेरा जाबिर अदाकार साकी नीलोफर का फिरोज से ये इल्तिफात पसंद नहीं करता और अपने साथियों के साथ फिरोज को जदोकोब करता है। नीलोफर फिरोज की तीमारदारी करती है और इसी दौरान उसकी मोहब्बत फिरोज के साथ बढ़ती चली जाती है। लेकिन एक दिन जाबिर उसे दोबारा फिरोज के साथ देख कर फिरोज को खूब मार कर उसे जख्मी हालत में छोड़कर नीलोफर को साथ ले जाता है। वहां से गुजरता हुआ साबिका बादशाह खुदा दोस्त फिरोज को उठाकर अपने घर ले जाता है और ठीक होने पर उसे बताता है कि वो और उसका बाप बहराम पहले दोस्त हुआ करते थे, मगर जादू के शौक और मुनकरे खुदा होने पर उनकी दोस्ती खत्म हो गई और बहराम ने धोखे से उसकी सल्तनत हथिया ली। फिरोज खुदा दोस्त की दास्तान सुनने के बाद भेष बदल कर अपने बाप के तिलिस्म खाने में जा पहुंचता है और उसके जादुई मुहाफिजों को मारकर जरताब तक पहुंच जाता है। जरताब उसे देखकर खुश होती है, मगर इस बात का इल्म होने पर बहराम दोनों को कैद कर लेता है। लेकिन फिरोज कैद खाने के मुहाफिज की मिन्नत समाजत करके खुद को और जरताब को आजाद करवा लेता है, मगर बहराम मौका पर पहुंचकर जरताब को पकड़ लेता है, जबकि फिरोज लड़ भीड़ कर भागने में कामयाब हो जाता है और खुदा दोस्त के पास जाकर उसे सब बता देता है। बहराम कैद में मौजूद जरताज पर जुल्म ढाने शुरू कर देता है, लेकिन एक दिन फिरोज और खुदा दोस्त वहां पहुंच जाते हैं, जहां बहराम को फिरोज हक की तरफ बुलाता है, मगर बहराम उसे धुतकार देता है। अब खुदा दोस्त और बहराम जादूगर में मुकाबला होता है, जहां बहराम अपने जादू से जरताब को मारने की कोशिश करता है, मगर खुदा दोस्त हर बार अल्लाह से दुआ करके उसका जादू नाकाम बना देता है। आखिर खुदा दोस्त बहराम को जेर करने में कामयाब हो जाता है और इसके बाद खुदा दोस्त एक हैरतनाक हकीकत का इंकिशाफ करता है, और वो ये कि कई साल पहले जब दोनों के घरों में बच्चों की विलादत होने वाली थी, तब बहराम ने बेटी पैदा होने पर उसे मारने का इरादा जाहिर किया था। इस खौफ से खुदा दोस्त ने अपने बेटे से उसकी बच्ची को तब्दील करके अपना बेटा उसकी गोद में डाल दिया, यानी जरताब असल में बहराम की और फिरोज खुदा दोस्त का बेटा था। ये हकीकत सुनकर बहराम दहल जाता है और वो गुनाहों से ताइब होकर कुफ्र से तौबा करके जरताब से माफी मांगता है। यूं फिरोज और जरताब मिल जाते हैं और फिल्म खत्म होती है। नाजरीन, हक्को बातिल की इस जंग पर फिल्माई हुई इस फिल्म का प्लॉट तो बहुत अच्छा था, मगर फिल्म इंतहाई बचगाना टाइप की शूट की गई। मसूद राना एक्टिंग के हवाला से बिल्कुल बेअसर रहे। खूबसूरत आवाज के मालिक मसूद राना स्पॉट चेहरे के साथ डायलॉग बोलते हुए उनमें हीरो वाली फीलिंग्स ना होने के बराबर थी। पूरी फिल्म में उन्हें पिटते हुए दिखाया गया। न जाने प्रोड्यूसर ने कौन सी दुश्मनी निकाली। फिल्म के बहुत से मनाजिर और डायलॉग सुनकर हंसी आती है, जैसे कि जब मसूद राना जरताब को आज़ाद करवा कर वहां से निकलते ही पकड़े जाते हैं और बाद में खुदा दोस्त के पास जाकर उसे ये कहते हैं कि हम आज़ाद होकर आ ही रहे थे कि हमला हो गया।
یہ بات پیٹ میں بل ڈالنے والی ہے، کیونکہ آزاد ہو کر جلدی بھاگنے کی بجائے دونوں باغ میں چہلیں کر رہے تھے اور وہاں ایک دوسرے کو پیار بھرا گانا بھی سناتے ہیں، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں چنجا چانجی کر رہے تھے، ولا تسی نسو چھیتی نل۔ یہ کون سا جلدی آنا ہو گیا بھائی۔ فلم کے مزاحیہ مناظر میں نظر اور سیما کا رومانس قابل دید ہے، جو فلم میں ایک علیحدہ کہانی کے طور پر ہے، اور وہ سین قابل دید ہے جب نظر سیما کی محبت میں جادوگر کے ہاتھوں گدھا بن کر سیما کے گھر پہنچ جاتا ہے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ مالا، آئرن پروین، تانی، رینا اور مسعود رانا کے گائے گانوں کی شاعری مشیر کاظمی، موج لکھنوی اور ریاض الرحمان ساگر نے کی، جس کا میوزک تصدق حسین نے ترتیب دیا، جو واقعی لاجواب تھا۔ اور ناظرین، اس فلم کے گانے میں نے اپنے HSV چینل پر اپلوڈ کیے تھے اور انہی پہ سٹرائکس آئی تھی۔ یوسف بن تاشفین بھائی، یاد ہوگا آپ کو، آپ کا تو پسندیدہ چینل تھا۔ ان میں آئرن پروین نے 3 اور مسعود رانا نے 1 سولو گیت گایا، جبکہ تانی اور رینا نے 1، مسعود رانا اور مالا نے 1 گانا گایا۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایک گانا اور تھا جس کے گلوکار کا نام معلوم نہیں ہو سکا۔ یہ گانا فلم میں بھی مجھے نہیں ملا اور ہو سکتا ہے کہ یہ گانا اس فلم میں نہ ہی ہو۔ 7 گانوں پر مشتمل اس فلم میں آئرن پروین کے اے دل آئے ہیں دلدارم یہ گیت اداکارہ ترانہ پر پکچرائز ہوا۔ عرب و عجم نے مانا میری آنکھ کا نشانہ یہ گیت بھی اداکارہ ترانہ پر عکس بند ہوا۔ مشکل ہے میرے دل سے تیرے پیار کو مٹانا یہ گیت اداکارہ غزالہ پر فلمایا گیا۔ مسعود رانا کا پھول جھڑے منہ سے ہنسے جو دل ربا یہ گیت اداکار مسعود رانا پر ہی شوٹ کیا گیا۔ پھول جھڑے منہ سے ہنسے جو دل ربا جوانی بھی جدا ہے ادائیں بھی جدا۔ تانی اور رینا کا محبت کا اشارہ ہو گیا ہے ہمارا دل تمہارا ہو گیا ہے یہ گیت اداکارہ ریحانہ جونیئر اور روبینہ پر پکچرائز ہوا۔ مسعود رانا اور مالا کا یہ رنگی نظارے یہ چاند اور تارے یہ گیت اداکارہ غزالہ اور اداکار مسعود رانا پر عکس بند کیا گیا۔ ناظرین، آخری گیت جو تھا جس کے بارے میں مجھے ڈاؤٹ ہے، اگر آپ اس کے بارے میں کچھ بہتر بتا سکتے ہیں تو بتائیے گا۔ اس گیت کے بول تھے پھر اٹھا پہلو میں درد دل، اور یہ گیت کس پر فلمایا گیا یہ بھی کوئی پتہ نہیں۔ یہ فلم 2 جنوری 1970 بروز جمعہ کو فلم کردار کے ساتھ ہی پنجاب سیکٹر میں اور 9 جنوری 1970 بروز جمعہ کو سندھ سرکٹ میں نمائش کے لیے پیش کی گئی۔ کراچی میں اسے پیراڈائز، نیرنگ، سوسائٹی، سپر، شبنم، شاہین، گلزار، مہتاب، ریجنٹ، مسعود، حیدرآباد کے نیو میجسٹک، فیصل آباد کے طارق، لطیف آباد کے چراغ محل اور لاہور کے کیپٹل میں ریلیز کیا گیا، مگر یہ فلم صرف 13 ہفتے کا بزنس کر پائی اور کسی بھی درجہ بندی میں شامل ہوئے بغیر ماضی کا حصہ بن گئی۔ اور ناظرین، بڑے افسوس کی بات ہے، میں نے ہلچل کے ریویو میں بھی آپ سے کہا تھا اور اس کے بعد جو نئے سال کا ویڈیو میں نے 1970 کا بنا کے اپلوڈ کیا اس میں بھی کہا کہ میں نے آپ کو یہ 2 فلموں کے نام بتائے ہیں، آپ کے ایریا میں جہاں جہاں یہ فلمیں ریلیز ہوئی ہوں ان میں مجھے سینماؤں کے نام بتائیے گا، لیکن افسوس کی بات ہے کسی نے بھی نہیں بتایا اور نہ ہی بتانے کی زحمت کی۔ بہرحال آپ کی مرضی۔ تو یہ تھا فلم شاہی فقیر کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، گلفام کو اجازت دیجئے۔ اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔